अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की अपनी ही पार्टी के अहम तरीन रहनुमा के साथ 20 साला रफ़ाकत का इख्तिताम हो गया है। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों यकीनन आपने सोशल मीडिया पे ये ख़बरें मुलाहिज़ा की होंगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में 3 साल तक मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलाआत के फ़राइज़ सरअंजाम देने वाले अहमद जवाद साहब को पार्टी से निकाल दिया गया है। अब इसकी वजूहात क्या बनी है, मेरे ख्याल में उन तमाम पहलुओं का जायज़ा लेना ज़रूरी है कि अहमद जवाद साहब ने इमरान खान साहब को जो शोकाज नोटिस भेजा था, 30 सवालों पे मुश्तमिल एक शोकाज नोटिस भेजा था और उसमें इमरान खान साहब से 30 सवालात किए गए थे और साथ ही साथ ये इस्तदा की थी कि मैं आपके जवाबात का मुंतज़िर रहूँगा। लेकिन इमरान खान साहब ने किस तरीके से उन्हें पार्टी से निकाला है, ये चीज़ें भी आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। नाजरीन, 30 सवालात पे मबनी जो शोकाज नोटिस या जो सवालात अहमद जवाद साहब ने इमरान खान साहब की तरफ इरसाल किए थे, उनका खुलासा ये है कि पहल तो उन्होंने पार्टी के लिए अपनी खिदमात गिनवाई हैं और उसमें कहा है कि मैंने हर महीने कई सालों तक अपनी तनख्वाह में से 10% जो है वो शौकत खानम को डोनेट किया है। इसके अलावा अहमद जवाद साहब के बकौल कि वो नमल यूनिवर्सिटी को भी तसलसल के साथ डोनेट करते रहे हैं और साथ ही साथ 2005 के ज़लज़ले में भी इमरान खान साहब को अतियात दिए हैं। और फिर आगे चल के वो कहते हैं कि इन तमाम चीज़ों का मुझे किसी भी कतई तौर पे कोई अफसोस नहीं है। मुझे इस बात का भी अफसोस नहीं है कि मैंने तहरीक इंसाफ के लिए अपनी ज़िंदगी के 20 साल लगाए हैं, दिन रात एक करके पार्टी के मुतहर्रिक और फ़ाल होने में अपना किरदार अदा किया है। लेकिन मुझे अगर अफसोस है तो वो इस बात का है कि मैं आपको पहचान नहीं सका। यानी इमरान खान साहब को मुखातिब करके वो कहते हैं कि मैं आपको पहचान नहीं सका। आप पाकिस्तान की सियासी तारीख के सबसे बड़े धोखे का नाम हैं। आगे चल के उन्होंने सवालात किए, एक मुख्तसरन जो जिस्ट है, जो समरी है, वो मैं मुख्तसर अल्फाज में समेट कर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। पहल तो सवाल ये पूछा गया कि जनाब इमरान खान साहब, आपने कहा था कि IMF के पास जाने से बेहतर है कि मैं खुदकुशी कर लूँ। खुदकुशी तो हराम है, लेकिन IMF के पास जाना कैसे हलाल हो गया है? जो चीज़ दूसरों के लिए हराम थी, जो चीज़ अपोजिशन के लिए हराम थी, वो आपके लिए हलाल कैसे और क्यों कर हो गई है? आपने दावा किया था कि मैं लूटा हुआ माल वापस लाऊंगा, लेकिन आज तक $1 भी आप इन सियासी अपोजिशन की सियासी जमातों के रहनुमाओं से रिकवर नहीं कर सके हैं। और फिर आगे चल के कहते हैं कि आपने बड़े इल्ज़ामात लगाए थे अपोजिशन के रहनुमाओं पे, तो मुझे बताइए 3.5 साल में आपने कितनी रिकवरी की है और कौन से अपोजिशन के रहनुमा पे आज तक करप्शन का इल्ज़ाम साबित हो सका है? तो आपको मानना पड़ेगा कि या तो आपके इल्ज़ामात गलत थे या आप और आपकी टीम जो है वो नाअहल है। आगे चल के वो कहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक आपकी हुकूमत में करप्शन ज़्यादा हुई है। आपकी हुकूमत के अंदर चोरों और डाकुओं की तादाद जो है वो पहले से बढ़ गई है। आपने नवाज शरीफ साहब के खिलाफ एक कैंपेन चलाई जब पनामा पेपर्स सामने आए, लेकिन पेंडोरा पेपर्स में जिन हुकूमती रहनुमाओं के नाम आए हैं, इमरान खान साहब आपने अपनी सरबराही में कमीशन बनाया है। आप बताइए, आपने उनके खिलाफ आज के दिन तक क्या एक्शन लिया है? और अगर आप भूल गए हैं तो आप अपनी ट्वीट मुलाहिजा कर लें जिसमें आपने कौम से वादा किया था कि मैं इन रहनुमाओं के खिलाफ और पेंडोरा पेपर्स में शामिल दीगर अफराद के खिलाफ एक्शन लूंगा। आपने दीगर अफराद को तो एक तरफ कर दें,
اپنے ہی پارٹی کے رہنماؤں کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا ہے۔ اور پھر آگے چل کے انہوں نے سوال کیا کہ کیا آپ کے اندر اتنی ہمت ہے کہ آپ اپنی پارٹی کے اندر انٹرا پارٹی انتخابات کرائیں، فری اینڈ فیئر الیکشنز کرائیں؟ اگر آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں گے اپنی پارٹی کے اندر تو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ جو ہے اپنی پارٹی کے اندر شکست کھا لیں گے، شکست خوردہ بن جائیں گے۔ اور پھر ایک سوال کیا کہ گندم، چینی، آٹا اور پیٹرول کے سکینڈل میں کیا آپ کو کوئی بھی ذمہ دار نہیں ملا کہ اربوں روپے کا ٹھیکہ انہوں نے اس غریب قوم کو لگایا ہے، لیکن آپ نے ایک رپورٹ پبلک کر کے اس کے بعد آپ بری الذمہ ہو گئے اور کسی کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا، ان کو وزارتوں سے نہیں ہٹایا۔ اور پھر آگے چل کے انہوں نے کہا کہ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آپ نے اس قوم کے بچوں کو، نوجوان نسل کو بد تہذیبی اور گالم گلوچ کا جو ہے ایک کلچر دیا ہے اور اس میں اضافہ کیا ہے، ان کی زبان کو پراگندہ کیا ہے، ان کی سوچ کو آپ نے خراب کیا ہے۔ یہ ایک شوکاز نوٹس تھا، 30 سوالات تھے جو احمد جواد صاحب نے بھیجے۔ تو اس کے بعد ہوا کیا کہ تحریک انصاف میں ایک اسٹینڈنگ کمیٹی فار اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ڈسپلن یہ قائم کی گئی، اور اس میں علی زیدی صاحب جو تھے وہ کمپلیننٹ تھے، شکایت کنندہ تھے احمد جواد صاحب کے خلاف۔ اس کمیٹی میں وہ شامل اس لیے ہوئے کہ وہ شکایت کنندہ تھے، انہیں تحفظات تھے کہ احمد جواد صاحب نے پارٹی ڈسپلن کو وائلیٹ کیا ہے، اس سے انحراف کیا ہے اور پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے۔ ایک تو اسٹینڈنگ کمیٹی فار اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ڈسپلن میں ایک تو علی زیدی صاحب ہو گئے، ایک اسپین سے جو ہے کیسر جہانگیر صاحب تھے، ناروے سے سائکا نسیم صاحبہ تھی، اور شاہد وسیم صاحب جو ہیں وہ سویڈن سے، یعنی کہ 3 لوگ جو ہیں وہ اوورسیز پاکستانی، اور ایک علی زیدی صاحب جو کہ فیڈرل منسٹر ہیں، وہ جو نا یہ 4 لوگ جو ہے احمد جواد صاحب کے خلاف جو ہے کمپلیننٹ بن گئے۔ اس کے بعد انہوں نے ایک اور سب کمیٹی قائم کی۔ بہرحال 12 جنوری کو احمد جواد صاحب کو شوکاز نوٹس اسٹینڈنگ کمیٹی کی جانب سے بھیجا گیا کہ 7 دنوں کے اندر اندر آپ اپنا جواب جمع کرائیں کہ آپ نے پارٹی ڈسپلن کو وائلیٹ کیوں کیا ہے۔ 19 جنوری کو ایک اور شوکاز نوٹس داخل کیا گیا، 21 اور اس میں 3 دن کی مہلت دی گئی کہ 3 دنوں کے اندر اندر آپ اس شوکاز نوٹس کا جواب دیں گے۔ 21 جنوری کو احمد جواد صاحب کا جواب آتا ہے کہ آپ لوگوں نے میری 2 جو ٹویٹس ہیں وہ مینشن کی ہیں کہ میں نے پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے، میں نے 2 نہیں بلکہ 40 کے قریب ٹویٹس کی ہیں، اور عمران خان صاحب کو شوکاز نوٹس اس لیے بھیجا ہے کہ یہ ان کے دعوے اور عمل میں مجھے تضاد نظر آتا ہے۔ تو خیر اس جواب کے بعد جو ہے اس اسٹینڈنگ کمیٹی اور اسٹینڈنگ کمیٹی کے بعد جو ایک اور سب کمیٹی قائم کی گئی تھی، انہوں نے احمد جواد صاحب کی پارٹی رکنیت کو معطل کر دیا ہے۔ تو اس طرح جو ہے احمد جواد صاحب کا 20 سالہ سیاسی رفاقت کا جو سفر ہے عمران خان صاحب کے ساتھ وہ اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ یہی چند گزارشات مختصر الفاظ میں آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سپرد کرنی تھی۔ وقتاً فوقتاً انشاءاللہ تعالی آپ سے نشست کا اہتمام ہوتا رہے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔